बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आम शहरी आरिफ हमीद भट्टी। नाज़रीन, पाकिस्तान में सियासी सूरत हाल इक़्तिदार के हसूल के लिए और इक़्तिदार छीनने के लिए हम अखलाकियात को दफन कर देते हैं। गलाजत भरने लग पड़ती है। जिन मुँह से इख्तलाफ राय होता है वो गाली गलोच और बमबारी करनी शुरू कर देते हैं। इमरान खान ने असम्बली से एतमाद का क्या वोट लिया, तमाम मगरमच्छ उसके खिलाफ हो गए और इमरान खान के लिए मुश्किलात पैदा करने के लिए पंजाब हुकूमत तब्दीली से लेके स्पीकर कौमी असम्बली तक बड़े बड़े हमले शुरू कर दिए। लेकिन ताहम एक बात PDM के लिए सख्त नुकसानदेह हो गई। आज होने वाले इजलास में आसफ अली जरदारी ने तुर्ब का एक नया पत्ता फेंका जो मुस्लिम लीग के जोशो खरोश को ठंडा कर गया। आसफ अली जरदारी ने कहा कि आप हमें फोर्स कर रहे हैं, लॉन्ग मार्च करें, लॉन्ग मार्च करें, हम सब तो इधर हैं, हम गिरफ्तार हों। तो नवाज शरीफ खुद पाकिस्तान क्यों नहीं आते? उन्होंने तजवीज़ दी कि लॉन्ग मार्च की तारीख से पहले अगर नवाज शरीफ पाकिस्तान आ जाते हैं तो तारीख में ज़्यादा आएगी, जिस पर नवाज शरीफ ने टाल मटोल किया। ताहम पीपल्स पार्टी की तरफ से ये राय दी जा रही है लॉन्ग मार्च की डेट से पहले नवाज शरीफ आए। आप जानते हैं नवाज शरीफ मुजरम भी और इश्तिहारी भी आते हैं तो एयरपोर्ट से गिरफ्तार हो जाएंगे। क्या नवाज शरीफ जमहूरियत के लिए आते हैं या आराम के लिए लंदन आते हैं? दूसरी तरफ नैब ने ऐलान किया है कि नैब में मेगा केस स्कैंडल अरबों रुपए खाने के जो केस है वो 1000 अरब रुपए है और नैब बहुत जल्द उनको मंतकी अंजाम तक पहुँचाएगा और किसी को नहीं छोड़ेगा। नैब के मुतरक होने के साथ ही आज साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के दामाद कैप्टन सफदर ने नजायज़ असासों अरबों रुपए कमाने पर लाहौर हाई कोर्ट से अब बुरी जमानत करा ली और ये भी उनको 21 दिन की मिली कि नैब के अदालत ने हुक्म फरमाया है कि कैप्टन सफदर को 29 मार्च से पहले गिरफ्तार नहीं किया जा सकता। ये अबूरी ज़मानत, जिसे कच्ची ज़मानत कहते हैं। बहरहाल अदालत का हुक्म और नैब को इसको मानना होगा। आप जानते हैं कि कैप्टन सफदर को 10 तारीख को बुलाया था। अब कैप्टन सफदर नजायज़ असासों में पकड़े नहीं जाएंगे बल्कि नैब ऑफिस की सैर करके आएंगे। नाज़रीन, इमरान खान साहब के लिए मुश्किलात कम नहीं हुई। लोग समझते थे कि उन्होंने एतमाद का वोट ले लिया और अब शायद 6 माह आइंदा बेहतरी की तरफ चलेंगे। लेकिन PDM को PTI की ये खुशी हज़म नहीं हुई और बल्कि उन्हें इंतकाम की उल्टियाँ शुरू हो गई। जैसे ही वज़ीर आज़म इमरान खान ने एतमाद का वोट लिया उसके बाद PDM ने सर जोड़ लिए, टेलीफोन पे राब्ते तेज़ हो गए, नोटों की बोरियां इधर से उधर जाने लग पड़ी, गैर मुल्की सरमाया भी हरकत में आ गया, जिस पर यह फैसला किया गया कि यूसुफ रज़ा गिलानी को स्पीकर बनाने के लिए हर किस्म की ताकत, रोब, धांधली, धौंस चलाई जाएगी और यूसुफ रज़ा गिलानी को काम कराया जाएगा। दूसरी तरफ सादक संजरानी ने भी अपने पत्ते खोलने शुरू कर दिए और वो हुकूमती इत्तेहादियों के पास भी मदद के लिए पहुंच गया कि मुझे कामयाब कराएं। चौधरी बरादरान इस वक्त डबल गेम खेल रहे हैं, गुड्डा गुड्डी, नून लीग के साथ भी और इमरान खान के साथ भी। इमरान खान ने यह कहा था कि पंजाब की बदलती हुई सूरत हाल तबाह हाली के बाद वो पंजाब में तब्दीली के लिए गौर करेंगे और पीर या मंगर को ऐलान करेंगे। ताहम उन्होंने कोई ऐलान नहीं किया। नाज़रीन, क्या इमरान खान ये सोच चुके हैं कि उन्होंने तब्दीली नहीं करनी और अपोजिशन में आना है? दूसरी तरफ नहायत अहम ज़राए के मुताबिक नाकाबिल यकीन ख़बर आपको दे रहा हूँ, इमरान खान के बारे में या उनकी किचन कैबिनेट के बारे में बाद लोग शवाहिद ढूंढ रहे हैं और इस वक्त जो हुकूमत के साथ हैं ब्यूरोक्रेट, उनमें से कुछ लोगों को शायद कोशिश की जाएगी कि सुल्तानी गवाह बनाया जाए मौजूदा हुक्मरानों के बारे में। सियासत अब गंदगी का खेल खेलती जा रही है। असूलों और इख्तलाफ राय की बजाय इंतकाम की आग आ गई है। आपने कल सुना होगा कि मरीम नवाज ने कहा कि मुस्लिम नून के शेरों पर कर्ज है कि वो PTI से बदला ले। इसका मतलब है वो ये समझती हैं कि अपने दोनों भाई तो उनके मुल्क से बाहर हैं
خامند ان کا عبوری ضمانت میں ہے اور لوگوں کو بچوں کے لیے پاکستان میں خانہ جنگی کرانی چاہ رہے ہیں۔ دوسری طرف عمران خان جنہوں نے بڑی دلیری سے ایک بہتر فیصلہ کیا تھا اعتماد کا ووٹ لینے کے بعد بھی، وہ کنویں سے کتا نہیں نکالنا چاہ رہے اور اس پہ بحث مباحثہ شروع ہو گیا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ طاقتور حلقوں کی بھی مشاورت تھی کہ آپ پنجاب میں بہتری لائیں۔ پنجاب میں مہنگائی نے لوگوں کا جینا چیخ دیا اور تو بریالر مرغی نے لوگوں کو مرغے بنا دیا ہے، لیکن نہ گڈ گورنرز ہے، کرپشن عام ہے۔ لاہور میں اس وقت کرپشن کی پولیس میں اور افسروں میں مقابلے ہو رہے ہیں۔ کیا عمران خان اتنے بڑے چیلنج جہاں پی ڈی ایم کے لگڑ بگڑ اربوں روپے کی سازشیں کرتے ان کے خلاف سازشیں کر رہے ہیں، دوسری طرف ان کے اپنے نااہل ساتھی ان کی مشکلات میں اضافہ کر رہے ہیں۔ عمران خان کیا انتظامیہ میں بڑی تبدیلی کی جو خبریں آ رہی ہیں کر پائیں گے یا نہیں؟ وزیر اعلیٰ پنجاب کی تبدیلی ان کے لیے اہم ہے۔ ناظرین، ابھی وزیر اعظم کے لیے تو یقیناً بہت ساری آزمائشیں ہیں، انہوں نے ووٹ بھی بہت مشکل سے لیا، اس میں بہت سارے راز ہیں جو آنے والے دنوں میں افشا کروں گا کہ کتنے لوگوں نے پی ڈی ایم کے سے پیسے لیے، 35 کی تعداد 17 تک کیسے آئی، کن 5 ایم این اے نے جس دن اعتماد کا ووٹ عمران خان لے رہے تھے اکڑ گئے کہ ہم نے ووٹ نہیں دینا پنجاب ہاؤس میں۔ ناقابل برداشت آہستہ آہستہ راز افشاں ہو رہے ہیں۔ وزیر اعظم کو یہی مشورہ دیا گیا کہ وہ فوری طور پر پنجاب میں وزیر اعلیٰ سے ہم تبدیلیاں کریں، لیکن کوئی ایسی طاقت ہے جو انہیں روک رہی ہے۔ اگر وہ نہیں باز آتے، ضد پہ رہتے ہیں، تو یقیناً سپیکر قومی اسمبلی پنجاب حکومت اور وفاق بھی خطرے کا سامنا کرنا پڑے گا۔ تاہم دیکھتے ہیں کہ عمران خان صاحب اس میں دانش مندی سے فیصلہ لیتے ہیں یا ٹکراؤ اور لڑائی جھگڑے کو مول لیتے ہیں۔ دوسری طرف پی ڈی ایم نے آج بڑی سمارٹ موومنٹ کی۔ مریم نواز بضد تھی مولانا فضل الرحمان کے ہر حال میں لانگ مارچ کیا اور جا کے دھرنا دیا جائے اور اس میں جی ایچ کیو کے باہر بھی بیٹھا جائے۔ آج آصف علی زرداری نے نواز شریف کو کہا کہ آپ دھرنے پر ہمیں زور دے رہے ہیں، خود ملک سے بھاگے ہوئے ہیں، آپ کا سمدھی بھی ملک سے بھاگا ہوا، آپ کے بیٹے بھی بھاگے ہوئے ہیں، تو بہتر ہے اگر نواز شریف لانگ مارچ سے پہلے پاکستان آ جائے تو طریق زیادہ کامیاب ہوگی، جس پر نواز شریف نے ٹال مٹول شروع کر دی اور مریم نواز نے کہا نہیں میرے پاپا کو رہنے دو، میرے پاپا کو رہنے دو، وہ آئیں گے تو وہ پکڑے جائیں گے۔ تو ہم اس کا فیصلہ یقیناً پی ڈی ایم کرے گی، وہ نواز شریف کریں گے کہ وہ آتے ہیں نہیں کہ آتے۔ دوسری طرف ناظرین، نیب نے آج انکشاف کیا میگا اسکینڈل 1000 ارب کا ہے اور ابھی تک ریکوری نہیں ہو رہی مگر بچوں سے، کیونکہ یہ عدالتوں کا سہارا لے لیتے ہیں اور بہانے بنا کے وکلا ان کو بچا لیتے ہیں۔ دوسری طرف آج 10 تاریخ کو کیپٹن صفدر سابق نواز شریف کے داماد کو نیب نے طلب کیا تھا ناجائز اثاثہ جات میں، جس میں اربوں روپے کی پراپرٹی تھی، جس پر آج لاہور ہائی کورٹ کے محترم جج صاحب قابل احترام جج صاحب جسٹس سرفراز ڈوگر کے 2 رکنی بینچ نے کیپٹن محمد صفدر کی درخواست پر قبل ازاں گرفتاری میں درخواست گزار کو خود پیش ہونے پر استدعا دیا کہ لاہور آمدن سے زیادہ اثاثوں میں 10 مارچ کو انہوں نے طلب کیا، لہذا انہیں گرفتار نہ کیا جائے۔ یہ عبوری ضمانت ان کی 29 مارچ تک ہے۔ 29 مارچ تک اس کیس میں آصف علی کیپٹن صفدر کو گرفتار نہیں کیا جائے گا۔ اس کیس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ آمدن سے زیادہ سائز کی انکوائری ہے جو پشاور میں بھی ہے، جس پر کیپٹن صفدر ہلے بہانے سے اس کے سامنے پیش نہیں ہو رہے۔ درخواست گزار نے موقع اختیار کیا کہ میرے خلاف انتقامی کارروائی ہو رہی ہے۔ یاد رہے کہ ناظرین اسی کیس میں مریم نواز کو بھی بلایا گیا تھا، تو انہوں نے لاہور نیب کے دفتر پتھراؤ سے حملہ کر دیا تو نیب کے ملازمین نے بھاگ کے جانیں بچائی تھی، تو جو خود بھاگ کے جانیں بچا رہے ہیں، کیا وہ کیپٹن صفدر و مریم کو گرفتار کر پائیں گے؟ ناظرین سوچنے کی بات یہ ہے کہ اچانک مسلم لیگ کے جن پر اربوں روپے کی کرپشن کے مبینہ الزامات ہیں، ان کو بچانے کے لیے کون سی طاقتیں سرگرم ہو چکی ہیں، یہ بہت سوچنے کی بات ہے۔ کیپٹن صفدر اور مریم نواز پر جو مقدمہ آتا ہے وہ بھاری اربوں روپے کے پہ ہے۔ 337 کنال زمین ایک ہے، جبکہ 62 کنال زمین ایک ہے، 14 کنال اراضی ایک ہے اور 200 ایکڑ اراضی ایک ہے، اور ان کی پراپرٹی کروڑوں اربوں تک چلے جاتی ہے۔ لیکن اس کے باوجود 21 دن کی عبوری ضمانت مل گئی اور اب نیب کے منہ چڑھاتے ہوئے
कैप्टन सफदर नैब इनको गिरफ्तार नहीं कर सकता। ताहम नैब हाई कोर्ट ने नैब हुकाम को भी नोटिस जारी कर दिया, फैसला वो आइन और कानून के मुताबिक करेंगे। नादरीन, नैब ने कराची में भी जिन पुलिस अफसर जो बदनामे ज़माना थे, अरबों रुपए बनाए थे, उनके असातिज़ात की तफसील कर ली है, जबकि पंजाब के चंद गंदे आंडे आला सरकारी और पुलिस अफसर और DMG के अफसरान के असासों की भी तहकीकात की जा रही है। अगर नैब फ्री हैंड करता है और गैर जानिब करता है तो दर्जनों आला अफसर और पॉलिटिशियन मार्च से लेकर अप्रैल तक गिरफ्तार हो सकते हैं, और इनमें बड़ी बड़ी शख्सियात शामिल हैं जिनके बारे में आप यकीन भी नहीं कर सकते। साहिवाल में अरबों रुपए की ज़मीन हड़प करने का भी केस इसमें है। देखना ये है कि नैब बिला इम्तियाज़ कार्रवाई करता है या मजबूरियाँ, NRO मसालत या अंडरस्टैंडिंग से मुल्क के ख़जाना लूटने वाले को माफ़ कर दिया जाता है। ये इमरान खां का इम्तहान है। इमरान खां की हुकूमत के ख़ात्मे के लिए अपोजिशन गैर मुल्की ताकतों के साथ मिल के तो जोर लगा रही है, लेकिन उनके साथ सिंसियर लोगों की टीम कम है। लेकिन इमरान खां का अज़म जवान है, लेकिन उनका अज़म जवान होने के साथ साथ उन्हें पंजाब हुकूमत की तब्दीली, ब्यूरोक्रेसी में तब्दीली लाना लाजमी होगी, वरना याद रखें कि हालात किसी के खिलाफ भी जा सकते हैं। NRO लेने वाले और देने वाले भी सरम गरम हो चुके हैं और बाज़ खूबियाँ ताकतें एक दूसरे की मदद में मैदान में आ चुके हैं। नाज़रीन, आरिफ हमीद भट्टी ने मौजूदा सियासी सूरत हाल से आपको आगाह किया, कौन गिरफ्तार हो सकता है, कौन बच सकता है। आपको बताएंगे 35 लोगों ने, किसने, यूसुफ रज़ा गिलानी ने जिनसे पैसे लिए, उनके आधे नाम सामने आ गए। अपने इर्द गिर्द रहने वाले की खुशियों का ख्याल रखें। अगर आरिफ हमीद भट्टी का YouTube चैनल पसंद आए तो इसे सब्सक्राइब करें। पाकिस्तान जिंदाबाद।